नाज़रीन, कुछ अहम तरीन खबरें हैं और यकीन माने कि पाकिस्तान के हवाले से 77 साल तारीख में ऐसा महसूस हो रहा है कि एक बहुत बड़ा डेंट पड़ा है। डायनामिक्स बदल रहे हैं, बैनुल अक़वामी डायनामिक्स पाकिस्तान के हवाले से बदल रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर के पॉलिटिकल सियासी डायनामिक्स यहां पर बदल रहे हैं। एक तरफ इमरान अहमद खान न्याजी अडयाला जेल में बैठकर सबसे बड़ा सियासी कार्ड खेलने जा रहे हैं, जहां पर वो पाकिस्तान की तारीख का सबसे गैर मामूली सियासी अलायंस बनाने जा रहे हैं, जिसके अंदर मौलवी फजल रहमान साहब को उन्होंने दावत दे दी है, अख्तर मेंगल साहब को उन्होंने दावत दे दी है, महमूद खान अचकजाई साहब को इमरान खान साहब ने दावत दे दी है। महमूद खान अचकजाई साहब के सजेशन ये है कि पाकिस्तान के जिस जिस इलाके में जिस शहर के नौजवान कत्ल किए गए डी चौक में या मारे गए हैं, जिन्हें गोलियां मारी गई हैं, उन तमाम तर शहरों के अंदर हम जाएं, वहां पर जाकर जलसे करें, जुलूस निकालें, वहां पर तकरीरें करें, वहां पर गुफ्तगू करें और बातचीत करें। तो ये एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल पाकिस्तान के अंदर स्टेप नजर आ रहा है। लेकिन दूसरी तरफ जो बैनुल अक़वामी इंटरनेशनल हो रहा है, एक तरफ अमेरिका यानी सरेआम चौक में खड़े करके जियो न्यूज को जूतों पर जूते मार रहा है। हर रात को आपको नजर आता है कि जियो न्यूज को कंकर मारे जाते हैं, जूते मारे जाते हैं। बिल्कुल भुरकस जियो न्यूज का जनाना ऐसा महसूस हो रहा है कि निकाल कर रख दिया गया है। जियो न्यूज अपनी क्रेडिबिलिटी, अपनी रेप्यूट मुकम्मल दांव पर लगा चुका है। आज पाकिस्तान में जियो न्यूज का रिपोर्टर या जर्नलिस्ट कहना पाकिस्तान के अंदर अजाब बना हुआ है। जियो न्यूज फंस गया है, बुरी तरह से फंस गया है। लेकिन दूसरी तरफ जियो न्यूज ने जो शरारत की थी, जो सुरसुरी जियो न्यूज ने छोड़ी थी, पाकिस्तान में सबको हॉन्ट कर रही है। वो पाकिस्तान का नाम बदनाम कर रही है, पाकिस्तान के इदारों का नाम बदनाम कर रही है। अभी हालिया अमेरिका से अभी खबर आई है और खबर यह है कि ये रैप टॉम सूज है। ये अगर माफ कीजिएगा अगर प्रोनाउंसिएशन में कोई ऊपर नीचे हो, ये बड़ी अहम तरीन शख्सियत है। इनके बारे में कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की एक अहम तरीन पर्सनैलिटी के साथ, पाकिस्तान की सबसे बड़ी शख्सियत के साथ इनकी मुलाकात थी, लेकिन रिपोर्टेडली ही कैंसल्स हिज प्लान्ड ट्रिप टू इस्लामाबाद। उन्होंने इस्लामाबाद का अपना टूर कैंसिल कर दिया है, मुलतवी कर दिया है। अहम तरीन और बड़ी शख्सियत से मिलने से उन्होंने इनकार कर दिया है। Decisions comes as a bipartisan US pressure from the both Congress and the incoming White House escalates on the failing, यानी ये बुनियादी तौर पर कहा जा रहा है कि जो कांग्रेस है उसके जो मुख्तलिफ जो तमाम तर लोग मौजूद हैं उनकी जानिब से, फिर ओवरसीज कम्युनिटीज की जानिब से, मुसलमानों की जानिब से, अमेरिका के अपने ऑफिशियल्स की जानिब से जो दबाव था, प्रेशर था, उसके बाद ये इन्हें अपना दौरा मुलतवी करना पड़ा। सोशल मीडिया पर मैसिवली डिस्कस हो रहा है। वकार खान साहब ट्वीट करते हैं, अमेरिकन कांग्रेसमैन टॉम सूजी ने पाकिस्तान की सबसे अहम तरीन शख्सियत के साथ मुलाकात होने वाला जो अपना टूर है उसे मुलतवी कर दिया है। टॉम सूजी को पाकिस्तान का दौरा करने को कहा गया था और उनसे दरखास्त की गई थी, जो तय भी हो चुका था, लेकिन उसके बाद ये मुकम्मल तौर पर कैंसिल कर लिया गया है। अब दूसरी तरफ एक और बड़ी हैरानकुन डेवलपमेंट ये है, शहबाज शरीफ साहब अचानक से शहबाज शरीफ साहब अपना बैग बिस्तरा सब कुछ उठाकर ये तारड़ एक तरफ खड़े हैं, बिस्तरे बैग इन्होंने उठाए हुए हैं और ये निकल गए हैं जनाब उधर चले गए मिस्र, यानी मिस्र की तरफ चले गए हैं। फवाद चौधरी साहब ने बड़ा अहम तरीन नुक्ता उठाया है। फवाद चौधरी साहब कहते हैं, इन हिज 2 years as the prime minister, यानी 2 साल बतौर वज़ीर आज़म या चुनतखब वज़ीर आज़म के, शहबाज शरीफ हैज नॉट इनवाइटेड और विजिटेड बाय एनी डेमोक्रेटिक कंट्री। किसी भी जमहूरी मुल्क ने इन्हें बुलाया नहीं है, इन्हें दावत नहीं दी है, बिकॉज नो डेमोक्रेसी हैज इनवाइटेड हिम, व्हिच इंडिकेट्स हाउ द वर्ल्ड व्यूज हिज रिजीम। यानी दुनिया या डेमोक्रेटिक दुनिया इन्हें किस तरह से देख रही है और किस तरह से रिस्पॉन्स कर रही है कि किसी ने भी इन्हें बुलाया नहीं। बड़ी खबर है और ये इंतहाई अहम तरीन क्रेडिबल खबर है और ये पाकिस्तान के मोस्ट प्रोमिनेंट रेप्यूटेड जर्नलिस्ट हैं जनाब इम्तियाज गुल साहब। इम्तियाज गुल साहब ने एक वीडियो की है और उसके अंदर वो बाकायदा से एक क्या कह रहे हैं, मैं चाह रहा हूं मैं आपको थोड़ा सा सुनवा दूं। खबर यह है कि डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया दुनिया भर में जमहूरी हुकूक की बहाली और सियासी जबर के खात्मे पर तवज्जो रखते हुए पाकिस्तान के हवाले से भी एक हिकमत अमली तैयार कर रही है और इस हिकमत अमली के तहत मुताद्दद इक़दामात में से एक, और ये अहम तरीन इसका हिस्सा है कि 2022 से पाकिस्तान में इक़्तिदार और इख्तियार के मालिक सियासी और फौजी रहनुमाओं के खिलाफ इक़्तिसादी पाबंदियों का मुतालबा करना है। यानी वो तमाम लोग जो 2022 से पाकिस्तान में सियासी आज़ादियाँ सल्ब करने, शहरियों और अपोजिशन। ये खबर इनकी ये है कि जो डोनाल्ड ट्रंप की इंतजामिया है उसमें बाकायदा से डिस्कशन हो रही है और ये फैसला हो रहा है, हिकमत अमली बन रही है कि पाकिस्तान में 2022 से लेकर, यानी पाकिस्तान में जब से रिजीम चेंज की गई थी उससे लेकर अभी तक इसके अंदर जो भी मिलिट्री ऑफिशियल्स इन्वॉल्व रहे या सियासी लोग इन्वॉल्व रहे, उनके ऊपर सफरी पाबंदियां, उनके एसेट्स मुकम्मल तौर पर जब्त किए जाए, दुनिया भर में उनकी मूवमेंट्स को रोका जाए, उनका मुकम्मल बाइकआउट किया जाए और उन्हें रेड पर्सनैलिटीज या फिर उनके ऊपर एक रेड टिक या कांटा उन शख्सियात के ऊपर लगा दिया जाए। ये बहुत अहम तरीन है, ये बड़ी खबर है और मुख्तलिफ साफी पाकिस्तान के अंदर जो बैनुल अक़वामी ताल्लुकात या डायनामिक्स और बहुत सारे ओवरसीज पाकिस्तानी ये क्लेम कर रहे हैं कि आने वाले चंद दिनों में या चंद घंटों में शायद आप देखेंगे कि अमेरिका क्लियर सीरियस दबाव डालेगा
کہ امریکن کاؤنسلر کو عمران احمد خان نیازی تک ایکسس دی جائے، یعنی امریکن آفیشلز اڈیالہ جیل میں جائیں اور عمران خان صاحب سے ملیں، یا پھر اقوام متحدہ کے آفیشلز جائیں، یا پھر کسی تھرڈ ورلڈ یعنی تیسری کنٹری کے یا تیسرے ملک کے لوگ جائیں اور عمران خان صاحب سے جا کر اڈیالہ جیل میں ملیں۔ یہ بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے۔ اب یہ ٹرمپ انتظامیہ کر کیوں رہی ہے، یہ سب سے اہم ترین سوال ہے۔ اس کا جواب دیا گیا ہے، یہ باقاعدہ ایک بڑی پرومیننٹ شخصیت ہے، یہ وجاد سعید خان صاحب کے پروگرام میں آئے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے، انہوں نے باقاعدہ انٹرویو دیا ہے کہ بائیڈن انتظامیہ کے ساتھ ایک نیو لبرل ایجنڈا امریکہ میں آیا تھا، جس کا مقصد تھا کہ پوری دنیا میں جہاں انہیں لگے کہ ٹرمپ کی طرح کا لیڈر موجود ہے یا انٹی اسٹیٹس کو، یعنی یا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کوئی بھی لیڈر موجود ہے، یا پاپولسٹ لیڈر موجود ہے، یا پاپولر ترین لیڈر موجود ہے، اس لیڈر کو نہ صرف ہٹانا ہے بلکہ اس کے خلاف منظم قسم کی کیمپین چلانی ہے اور اسے بالکل گرا دینا ہے۔ پاکستان میں بھی رجیم چینج کی وجہ یہ بنی تھی۔ یہ حسنین ندیم ہیں، یہ پروفیسر ہیں جارج واشنگٹن یونیورسٹی، یعنی ان کا یہ کہنا ہے کہ باقاعدہ سے اس کے اوپر ریسرچ ہوئی ہے، امریکہ کے اندر اس کے اوپر سوچا گیا ہے، دیکھا گیا ہے، اور پھر وہ اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ اصل میں بائیڈن ایڈمنسٹریشن جو ہی آئی تو انہوں نے محسوس کیا کہ دنیا بھر میں جو لیڈرز ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے سامنے کھڑے ہو سکتے ہیں، وہ لیڈرز جن کے پیچھے قومیں کھڑی ہوتی ہیں، نیشنز کھڑے ہوتے ہیں، جن کا امپیکٹ ہے، ہم نے ان سب کو گرانا ہے۔ اب اس کے حوالے سے انہوں نے کیا کیا، مختلف میڈیا ہاؤسز کو، مختلف تھنک ٹینکس کو، مختلف شخصیات کو، اداروں کو باقاعدہ سے پیسے دیے، انہیں خریدا، بلینز آف ڈالرز خرچ کیے گئے ہیں، بلینز آف ڈالرز امریکن تھنک ٹینکس نے خرچ کیے ہیں، اور ریجیم چینج اس کا ایک حصہ تھا، ریجیم چینج اس کا ایک پارٹ تھا جو پاکستان کے اندر کی گئی ہے۔ یہ جارج واشنگٹن یونیورسٹی کے پروفیسر صاحب یہ کلیم کر رہے ہیں کہ پاکستان میں جو کچھ تختہ الٹا گیا ہے، جو تباہی اصل میں نکالی گئی ہے، یہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا ایک پلان تھا، ایک منصوبہ تھا۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو رچرڈ گرینل ہیں، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا تھا، اور ٹویٹ کے اندر انہوں نے لکھا تھا کہ ٹرمپ لائک لیڈر، یعنی ڈونلڈ ٹرمپ کی طرح کا ایک لیڈر جو کہ نظام کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، جو کہ پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کے ایکسپینشن کو روکتا ہے، جو کہ ملٹری بجٹ کو کم کرتا ہے، جو جنگوں کے خلاف ہے، جو ہتھیاروں کے خلاف ہے، اس جیسا بندہ اڈیالہ جیل کے اندر پاکستان میں یہاں پر بند ہے، اور یہ ان کا کہنا تھا کہ بہت زیادہ مشکل ہو جائے گی۔ پھر ایک اور خبر جو محمد وقاص نامی یہ شخصیت ہے یہ سامنے لے کر آئے ہیں، یہ انتہائی خوفناک ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ باقاعدہ ڈاکومنٹ انہوں نے شیئر کیے ہیں کہ جیو نیوز نے کس طرح سے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے، امریکہ سے چونا لگا کر جیو پیسے مانگتا رہا ہے۔ یعنی ایک طرف ہمارے وزیر اعظم صاحب جا کر پیسے مانگتے ہیں، پھر دوسرے تیسرے جا کر مانگتے ہیں، پھر ہمارا جیو نیوز بھی جناب کشکول لے کے پہنچ جاتا ہے، سانو بھی کچھ دے دیو، یعنی ہم سب مانگو ہیں یہاں پر، یعنی ہر بندہ یہ جا کر جناب دنیا بھر میں جا کر اپنا چورن بیچتا ہے، ہر بندہ مانگ کر لاتا ہے، عوام کنگلی کی کنگلی رہ گئی، لیکن جیو بھی مانگ رہا ہے، حکومت بھی مانگ رہی ہے، وہ بھی مانگ رہا ہے، چوتھا بھی مانگ رہا ہے، تو دنیا بھر میں چونا لگا کر یہ پیسے مانگتے ہیں۔ جو خبر سامنے آئی ہے باقاعدہ آفیشل ڈاکومنٹ کے مطابق جیو نیوز نے $3 ملین امریکہ سے مانگے ہیں، اور باقاعدہ سے یہ انہوں نے ٹیگ کیا ہے کہ رائن گریم صاحب نے بھی ٹیگ کیا ہے کہ یہ جو جیو نیوز ہے یہ اصل میں یو ایس ایڈ کے ذریعے پیسے لیتا ہے، امریکن ٹیکس پیئر کا جھوٹا کھاتا ہے، امریکن ٹیکس پیئر کے پیسوں پر جیو نیوز پلتا ہے، لہذا یہ دیکھیں گے جناب یہ کیا ہوگا۔ تو اس پر رچرڈ گرینل نے کلیئر کٹ کے لکھا ناٹ فار لانگ، یعنی اب جو جیو نیوز کو کچھ پھینکا جاتا ہے، مال دھمڑی پھینکا جاتا ہے، یہ اب جیو نیوز کو نہیں پھینکا جائے گا، لہذا سہیل بڑائی صاحب میک ملک کا انٹرویو کر کے کمائیں تو کمائیں، باقی امریکہ کا جو سورس تھا وہ مکمل طور پر بند ہوتا ہوا اور کلیئر کٹ وہ نکلتا ہوا محسوس ہو رہا ہے۔ تو یہ بھی بڑی اہم ترین خبریں ہیں۔ دوسری طرف آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے ملاقاتیں، میٹنگز، یہ ساری چیزیں ختم ہو رہی ہیں۔ یہ وقاص صاحب ٹویٹ کرتے ہیں، جیو نیوز اینڈ جنگ گروپ اسٹریٹجی گیٹس ایون مور انسائڈیس according to a leaked cable US embassy believed that the jung group was publishing inflammatory stories that could encourage violence against Americans are against US interest۔ یعنی کہ یہ انسائڈ سورسز یہ کہہ رہے ہیں کہ یو ایس ایمبیسی ایسا محسوس کر رہی ہے کہ جیو نیوز اصل میں جو ہم جنس پرستی، ریلیجیس بلیف، سوشل نارمز ان کو لے کر جو ٹارگٹ کر رہا ہے، یا جو اردو میں اخباریں جنگ گروپ چھاپ رہا ہے، یہ اصل میں ان کا پلان ہے، منصوبہ ہے، یا ایسی سٹوریز کے ذریعے یہ امریکن آفیشلز کو یعنی گوروں کو پاکستان کے اندر ٹارگٹ کروانا چاہتے ہیں، اور یہ یو ایس انٹرسٹ کے خلاف ہے۔ نو سرپرائز دیٹ the same group is inciting hate against Richard Grenell۔ سیم گروپ رچرڈ گرینل جو کہ آنے والا ایک اہم ترین شخصیت ہے، اہم ترین آفیشل ہے، اس کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ جنگ گروپ لیٹر leveraged this to get US aid fund. I do not know what you call it, but I call it blackmailing۔ یعنی بعد میں یا جنگ گروپ یہ کھڑا ہو جاتا ہے یا لابنگ کرتا ہے، ہم یہ سب کچھ نہیں کریں گے، آپ ہمیں ڈالرز بھر بھر کر دیں، آپ ہمیں پیٹیاں دیں، آپ ہمیں دھمڑی دیں، ہماری پچھلی جیبوں میں آپ مال ڈالیں، ہم جناب آپ کے خلاف کچھ نہیں کریں گے، اور یہ معاملات اسی طرح سے چلتے رہیں گے اور یہ چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ فیاض راجہ صاحب 20 سال ہو گئے ان کو پرومیننٹ پاکستان کے جرنلسٹ ہیں، سڑک سے رپورٹ کرتے ہیں، بڑی اہم ترین شخصیت ہیں۔ انہوں نے باقاعدہ سوشل میڈیا پر آ کر لکھا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی واپسی پر سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو گیا ہے،
पाकिस्तान में इंतखाबी धांधली का जवाब देने की जरूरत है। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर का बयान, ये वही बेशरम मैथ्यू मिलर है जिसकी शैतान वाली तस्वीर उसके सामने रखी गई थी कि शैतान आदमी, पाकिस्तान के अंदर जुल्म हो रहा है, ज्यादती हो रही है, लेकिन तुम लोग शैतानो बोलते क्यों नहीं है इसके ऊपर। आज मैथ्यू मिलर मजबूर होकर ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो इंतखाबी धांधली हुई है ना, वो बोरियां दोबारा खोलें, वो जनाब उसके जवाब देने की जरूरत है। तो ये जो बोरे बंद करके रखे गए हैं या छुपाए गए हैं, या काजी फाइसा साहब ने जो सहूलतकारी की थी, ये लंबे टाइम तक नहीं ठहरेगी और ये चीजें खुलकर सामने आएंगी। एक और बड़ा अफसोसनाक वाकया है, और ये एक वी न्यूज है, इन्होंने एक पॉडकास्ट की है, उसके अंदर इन्होंने अनवर मकसूद साहब जो पाकिस्तान के दानिश्वर हैं, बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियत, ऐसे लोगों को रियासती अवार्ड दिए जाते हैं, ऐसे लोगों के लिए रेड कारपेट दुनिया भर में बिछाई जाती है। इन्होंने डमी अनवर मकसूद जैसी शख्सियत को लाकर बिठाया है और वो डमी एक्टिंग ये कर रहे हैं और वो कह रहे हैं मुझे किसी ने नहीं उठाया था, बल्कि मैंने अलबत्ता बहुत सारों के उठाए। फिर उनसे पूछा जाता है कि आपने किसके उठाए हैं, तो वो बंदा जो अनवर मकसूद साहब की डमी कर रहा है वो कहता है मैंने इमरान खान के उठाए हैं। जो मुझे उठाएगा मैं उसे ठंडे जोक सुनाऊंगा कि वो मुझे खुद घर छोड़कर आएगा, बेड पर लेटाकर पंखा ऑन करके आएगा। यानी उठाने को, ये जो इनह्यूमन एक्ट है जहां पर इल्लीगली लोगों को उठाया जाता है, गायब किया जाता है। हम सब के बीच में, हमारे दोस्तों में अहमद फरहाद साहब एक मिसाल है, इमरान रियाज खान साहब एक मिसाल है, हमारी आंखों के सामने ये सब कुछ हुआ है। ये इसको जोक के तौर पर ले रहे हैं, इसको मजाक के तौर पर ले रहे हैं। कितनी संजीदा, इनह्यूमन, गैर अखलाकी, गैर इंसानी, या किस कदर हम लोग घिरे हुए हैं कि हम एक जुल्म को जोक के तौर पर उसे एक एक्सक्यूज प्रोवाइड करते हैं। इसी वजह से आप देखेंगे जब कोई बाहर आएगा जो कि बदतरीन टॉर्चर का सह कराया होगा, इंस्टेड के उसे कंडेम किया जाए, यहां पर डिटाई के साथ पूछा जाता है आपका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है, सॉफ्टवेयर अपडेट होगा कि नहीं हुआ। ये कह रहे हैं कि जनाब मैं उन्हें ठंडे जोक सुनाऊंगा। ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज।